बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि अगले चंद घंटे बड़ी अहमियत के हामिल हैं और गेम फैसला कुन मराइल में दाखिल हो गई है। इस हवाले से आज की वीडियो में आपके सामने कुछ तफसीलात रखेंगे। आपको ये भी बताएंगे आखिरी वक्त में वज़ीर आज़म इमरान खान ने बड़ी शॉट खेली है और उसके साथ साथ बात करेंगे मरियम नवाज़ की जानिब से क्या रिस्पॉन्स है। और आपको ये भी बताएंगे कि मुस्लिम लीग नून को और मरियम नवाज़ को किस बात का खौफ है, किस बात का डर है। जो बात की जा रही है NA-75 के ज़िमनी इंतखाब के हवाले से कि इसमें दोबारा पोलिंग करवाई जाए, लेकिन मरियम नवाज़ की जानिब से जो अभी ट्वीट किया गया है उस सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। इस डिस्कशन को 3 हिस्सों में तकसीम कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि यानी आज का रोज़ जो मंगल है, आज इलेक्शन कमीशन में इलेक्शन डस्का जो हुआ है NA-75 का, उसके हवाले से बड़ी आम समाअत होनी है। और ये जो समाअत होनी है, इस हवाले से आज ये फैसला किया जाएगा कि आया NA-75 डस्का का जो रिज़ल्ट है वो अनाउंस कर दिया जाएगा, या फिर दूसरा ऑप्शन ये भी हो सकता है कि जिन हलकों में धांधली के हवाले से इल्ज़ामात सामने आ रहे हैं 20 पोलिंग स्टेशन पर, उनमें दोबारा पोलिंग भी हो सकती है। लेकिन सूरत हाल ये है कि आज जो समाअत होनी है उसमें मुस्लिम लीग नून के फ़रीक़ैन को नोटिस कर दिए गए हैं, तहरीक इंसाफ के लोगों को भी, और डिस्कशन इस बात पर होगी कि फॉर्म 45 के जो थैले हैं उनमें क्या रद्दो बदल किया गया है या नहीं किया गया, इस पर बात होगी। और इसके साथ साथ ये इस बात का भी जायज़ा लिया जाएगा कि क्या वोटों की तादाद में कमी हुई है या नहीं हुई। इस सारी सूरत हाल को देखा जाएगा और ये भी देखा जाएगा कि जो फॉर्म 45 जो व्हाट्सअप किए गए हैं और जो पोलिंग जो एजेंट्स हैं उनके हवाले से भी बात होगी। तो आज का दिन बड़ी अहमियत का हामिल है। आज ये फैसला होगा और पूरे पाकिस्तान की नज़रें इस वक्त इलेक्शन कमीशन पर लग चुकी हैं और इलेक्शन कमीशन जो है आज के दिन ये फैसला करेगा कि NA-75 का जो इलेक्शन है उसके हवाले से उसका मुस्तकबिल क्या होगा। दूसरी जानिब जो मुस्लिम लीग नून है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो कल तक ये बात की जा रही थी कि इलेक्शन कमीशन को रिजल्ट्स अनाउंस कर देने चाहिए, और इसके साथ साथ मुस्लिम लीग नून जो मुतालबा कर रही थी कि इस हल्के में दोबारा पोलिंग होने चाहिए। तो इस सारी सूरत हाल के पेश नज़र वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज एक ट्वीट किया है जो कि मैं आपके सामने रखता हूँ कि इमरान खान ने अपने ट्वीट में क्या कहा है, और उसके साथ साथ उस ट्वीट के जवाब में मरियम नवाज़ ने भी एक ट्वीट किया है। लेकिन उससे पहले हम बात कर लेते हैं कि मुस्लिम लीग नून को देख लें, पाकिस्तान की अपोजिशन जमातों को देख लें, इनका हमेशा से ये वतीरा रहा है कि पहले बात की जाती है कि जी धांधली होती है, बात की जाती है हमारे वोट को इज्जत नहीं दी जाती, बात की जाती है कि वोट की तौहीन होती है। लेकिन जब वोट को इज्जत देने की बारी आती है, जब मामला जो हैं वो तय होने को आते हैं, तो फिर मुस्लिम लीग नून की जानिब से और अपोजिशन की जानिब से सारा मलबा जो है वो पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट पर डाल दिया जाता है। पाकिस्तान की मौजूदा जो हुकूमत है, इमरान खान की हुकूमत, उस पर डालने की कोशिश की जाती है। अब सूरत हाल ये है कि जो NA-75 का जो ज़िमनी इंतखाब हुआ है, आप अंदाज़ा करें कि हम फ़ौज को गालियां भी देते हैं, हम बात करते हैं कि हमारे वोट की तौहीन की जाती है, वोट चोरी किए जाती हैं, पाकिस्तान की सियासत में मुदाखलत होती है। लेकिन ये जो एक ज़िमनी इंतखाब हुआ है मुस्लिम लीग नून की जानिब से, ये पिछले आप जलसों में देख लें, PDM के जलसों में देख लें, बार बार ये बात की जा रही थी कि पोलिंग स्टेशन पर फ़ौज को नहीं होना चाहिए। जो गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन हुए उसमें भी ये बात सामने आई कि फ़ौज को पोलिंग पर नहीं होना चाहिए। लेकिन आपने देखा कि आज ये जो इलेक्शन था, जिस तरीके से खून खराब हुआ, जिस तरीके से ये खूनी इलेक्शन हुआ, तो वहाँ पर जब ये 2023 का जो इंतखाब होगा, वहाँ पर जब फ़ौज नहीं होगी, जब ये बात की जा रही है कि फ़ौज को इलेक्शन से दूर रखा जाएगा, तो उस वक्त आप अंदाज़ा करें कि क्या सूरत हाल होगी। जब एक इलेक्शन को एक जो इलेक्शन कमीशन है वो मैनेज नहीं कर सकता, 360 पोलिंग स्टेशन है, लेकिन उसके हवाले से भी बात होती है कि वहाँ पर कभी अमला गायब हो जाता है, कभी जो लोग हैं वहाँ पर खून खराबा हो जाता है, लेकिन इलेक्शन कमीशन जो है वो अभी तक अपनी ज़िम्मेदारी अदा करने में नाकाम नज़र आ रहा है। इसके साथ साथ आप अंदाज़ा करें इलेक्शन कमीशन की नाकामी का कि आपके पास जो फॉर्म 45 जब व्हाट्सअप आपको कर दिए जाते हैं, तो आपको इस बात का तयन करना चाहिए था कि जब जो पोलिंग जो आपको रिटर्निंग ऑफिसर हैं, जो डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग ऑफिसर हैं, वो जब आपको ये फॉर्म 45 व्हाट्सअप कर दिए उन्होंने, उसके साथ साथ जो थैलों में आपको भेजे गए हैं, तो आपको कम से कम उसमें मैच करके ये तो अनाउंसमेंट कर देनी चाहिए कि आया इसमें धांधली हुई है या नहीं हुई। लेकिन सूरत हाल ये है कि सारा मलबा जो है वो फिर डाला जा रहा है, खलाई मखलूक पर डालने की कोशिश की जा रही है, एस्टेब्लिशमेंट पर डालने की कोशिश की जा रही है, लेकिन कोई भी शख्स जो है वो अपनी जिम्मेदारी
داری قبول کرنے کو تیار نہیں ہے۔ یہ الیکشن کمیشن کی ذمہ داری تھی فری اینڈ فیئر الیکشن کروانا، الیکشن کے تمام تر جو لوازمات ہیں جو وہاں پر دھاندلی کو روکنا اور اس کے ساتھ ساتھ سیکورٹی کے تمام تر جو ارینجمنٹ ہے وہ الیکشن کمیشن کی ذمہ داری تھی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ تمام تر قانون نافذ کرنے والے ادارے الیکشن کمیشن کے انڈر ہوتے ہیں۔ الیکشن کمیشن کو اس چیز کا جو آئین ہے وہ پاور کرتا ہے کہ آپ جس کسی کو بھی اپنی سیکورٹی کے لیے بلانا چاہتے ہیں آپ بلائیں، لیکن آپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ الیکشن کمیشن نے فری اینڈ فیئر الیکشن کروانی ہے۔ لیکن آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے خون خرابہ ہوا، کس طریقے سے وہاں پر 2 معصوم لوگوں کی جان چلی گئی، 8 لوگ اس میں زخمی ہوئے، 6 ابھی تک شدید ترین زخمی ہیں۔ لیکن الیکشن کمیشن جو ہے وہ اس ساری صورتحال میں ناکام نظر آ رہا ہے۔ لیکن آپ اندازہ کریں کہ 2023 کا جو الیکشن ہے اگر اسی ساری صورتحال پر ہوا تو پھر اس کے نتائج کیا ہوں گے، یہ آپ اس الیکشن سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے آج ایک ٹویٹ کیا ہے۔ عمران خان نے کہا ہے کہ میں اپنے جو امیدوار ہیں ان کو یہ کہتا ہوں کہ وہ الیکشن کمیشن میں یہ درخواست دائر کریں اور الیکشن کمیشن سے یہ درخواست کریں کہ جو 20 پولنگ سٹیشن پر اپوزیشن کی جانب سے دھاندلی کے الزامات لگائے جا رہی ہیں، رولا ڈالا جا رہا ہے، رونا رویا جا رہا ہے، تو الیکشن کمیشن جو ہے ان 20 پولنگ سٹیشن پر دوبارہ الیکشن کروائے اور جو اپوزیشن جو الزامات لگا رہی ہے ان الزامات کے پیش نظر دوبارہ الیکشن ہونا چاہیے، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہونا چاہیے، ہر کسی کو موقع ملنا چاہیے۔ اور عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم تو پہلے دن سے یہ کہہ رہے ہیں کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے چاہیے۔ دوسری جانب یہ عمران خان نے آفر کی ہے اور اس آفر کے نتیجے میں کچھ ہی دیر بعد مریم نواز کی جانب سے یہ ٹویٹ کیا گیا ہے کہ آپ ایسے ہتھ کنڈوں کے ذریعے آپ اپنے آپ کو چھپا نہیں سکتے۔ انہوں نے یہ الزام لگایا وزیر اعظم عمران خان پر کہ پہلے آپ ووٹ چوری کرتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ پھر آپ الیکشن کمیشن کے عملے کو آپ اغوا کرتے ہیں، اور جب بات نہیں بن پاتی تو اب آپ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن دوبارہ ہونے چاہیے۔ تو انہوں نے کہا ہے کہ ہم یہ آپ کا مطالبہ نہیں مانیں گے، اور انہوں نے عمران خان کو کہا کہ آپ ایسے ہتھ کنڈوں کے ذریعے ایسے چالوں کے ذریعے آپ نہیں چھپ سکتے۔ تو یہ مریم نواز صاحب نے وزیر اعظم عمران خان کے رد عمل میں انہوں نے ٹویٹ کیا ہے۔ اب ہونا تو یہ چاہیے کہ جب آپ بات کر رہے ہیں کہ جی ان انتخابات میں ان ضمنی الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے، تو پھر تو جو وزیر اعظم عمران خان آفر کر رہے ہیں آپ کو یہ آفر قبول کرنی چاہیے۔ جب آپ کو کسی چیز کا ڈر نہیں ہے، کسی چیز کا خوف نہیں ہے، تو آپ کو دوبارہ وہاں پر پولنگ کروانی چاہیے۔ جو قانون ہے وہ بھی یہی کہہ رہا ہے کہ جن پولنگ سٹیشن پر دھاندلی کے الزامات سامنے آ رہے ہیں اسی پر دوبارہ الیکشن ہوگا۔ لیکن مریم نواز جو ہے وہ اب یہ چاہ رہی ہیں کہ پورے جو NA-75 ہے تمام پولنگ سٹیشن پر اور پورے حلقے میں دوبارہ پولنگ ہونی چاہیے، پورا جو ضمنی الیکشن ہے NA-75 کا یہ دوبارہ ہونا چاہیے۔ لیکن وزیر اعظم عمران خان نے یہ آفر دیا ہے کہ جو 20 پولنگ سٹیشن ہیں ان پر دوبارہ الیکشن کروانے کو ہم تیار ہیں، اور انہوں نے اپنے امیدوار کو بھی یہی کہا ہے۔ لیکن سمجھ سے بالات آ رہا ہے کہ نہ جانے کس بات کا ڈر ہے، کس بات کا خوف ہے، کون سی ایسی چیز ہے جو مریم نواز جو ہے اس آفر کو وہ قبول نہیں کر پا رہی۔ حالانکہ ہم تو یہ سوچ رہے تھے کہ مریم نواز اس آفر کو قبول کریں گی اور وہ اس آفر کو قبول کرتے ہوئے کہیں گی کہ ہم جی الیکشن کروانے کو تیار ہیں۔ لیکن وہ مریم نواز جو کہہ رہی ہیں کہ NA-75 میں شیر نے عمران خان کو پیچھے چھوڑ دیا ہے، شیر کی جو آواز تھی، جو نواز شریف کا بیانیہ تھا، اس بیانیے پر عوام نے لبیک کہا۔ عوام جو ہے وہ شیر کو ووٹ دینے کے لیے وہاں پر قطاروں کی تعداد میں بڑی تعداد، لمبی قطاریں شیر کو ووٹ دینے کے لیے وہاں پر موجود تھی پولنگ سٹیشن پر۔ لیکن عمران خان کی جو دھاندلی کی وجہ سے، عمران خان کے لوگوں کی وجہ سے وہاں پر ووٹ جو ہے کم کاسٹ ہوئے۔ لیکن اب مریم نواز کو کس بات کا ڈر ہے، کس بات کا خوف ہے، تو یہ اب صورتحال ہے۔ اگلے چند گھنٹے بڑی اہمیت کے حامل ہیں۔ ابھی منگل کا دن شروع ہوگا اور کچھ چند گھنٹوں بعد منگل کا دن شروع ہو جائے گا، الیکشن کمیشن سماعت کرے گا، اور اس الیکشن کمیشن کی سماعت میں یہ فیصلہ ہوگا کہ آیا NA-75 کا جو انتخاب ہے یہ دوبارہ ہوگا، یا پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو پولنگ سٹیشن جن پر دھاندلی کے الزامات سامنے آ رہے ہیں ان پر پولنگ دوبارہ ہوگی، یا تیسرا جو آپشن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ الیکشن کمیشن رزلٹ اناؤنس بھی کر سکتا ہے۔ فواد چودھری صاحب اور باقی جو تحریک انصاف کے لوگ ہیں وہ تو کل تک یہ کہہ رہے تھے کہ الیکشن کمیشن کو رزلٹس اناؤنس کر دینے چاہیے، لیکن آج وزیر اعظم عمران خان نے آخری وقت میں ایک بڑی شاٹ کھیلی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن اس حوالے سے آج کیا فیصلہ کرتا ہے، اس سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کا امین ناصر ہو، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔